बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 17 जनवरी 2025 बरोज़ जुमअतुल मुबारक 17 रजब मुताबिक 1446 हिजरी। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हरमा अफजल की सूरत हाल पर नजर रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रियाद के शाह फैसल हॉस्पिटल में दिल का पहला मुकम्मल रोबोटिक ऑपरेशन। रियाद के शाह फैसल स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल एंड रिसर्च सेंटर में आलमी सतह पर पहला आर्टिफिशियल हार्ट पंप इम्प्लांटेशन के ऑपरेशन में कामयाबी हासिल की गई। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक शाह फैसल स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल की टीम ने ऑपरेशन में मुकम्मल तौर पर रोबोटिक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया, जिसमें ओपन हार्ट सर्जरी की ज़रूरत नहीं पड़ी। हॉस्पिटल इंतजामिया का कहना था कि 35 साल मरीज जिसके दिल ने खून को पंप करना बंद कर दिया था, उसको 120 दिन हॉस्पिटल में रखा गया। इस दौरान मरीज को बैरूनी इमदादी आलात के जरिए इलाज की फराहमी जारी रखी गई ताकि उसके मेडिकल टेस्ट मुकम्मल किए जा सकें। दिल की खून पंप करने की सलाहियत मुतासर होने की वजह से मरीज के गुर्दे और फेफड़े भी शदीद मुतासर होना शुरू हो गए थे। ताहम कामयाब ऑपरेशन के बाद उसकी हालत में तेज़ी से बेहतरी आना शुरू हो गई। शाह फैसल स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल के अमराज कल्ब और रोबोटिक टेक्नोलॉजी के शोबे के डायरेक्टर सरबराह हैं डॉक्टर फराज खलील ने बताया कि रोबोटिक सर्जरी की वजह से ओपन हार्ट सर्जरी की ज़रूरत पेश नहीं आई, जिससे मरीज को काफ़ी सहूलत हुई है और सेहत याबी के अरसा भी रवायती ऑपरेशन से कम रहा। डॉक्टर फराज का कहना था कि ओपन हार्ट सर्जरी में जिसमें सीना चाक किया जाता है, आमतौर पर मरीज को 63 दिन हॉस्पिटल में रखा जाता है, जबकि रोबोटिक टेक्नोलॉजी के जरिए किए गए ऑपरेशन में मरीज को 10 दिन में हॉस्पिटल से फारिग कर दिया जाता है। उनका कहना था ये कामयाबी आलमी सतह पर मेडिकल के शोबे में हासिल होने वाली पेशरफ्त और जिद्दत के हवाले से सऊदी अरब की पोजीशन को मज़ीद मुस्तहकम करेगी। कौन सी ऐसी हालतें हैं जिसमें कस्टमर डीलर से नई गाड़ी और हर्जाना तलब कर सकता है? वज़ारत तिजारत के तर्जुमान अब्दुर्रहमान अल हुसैन का कहना है कि 3 कंडीशंस ऐसी हैं जिसमें कस्टमर नई गाड़ी या उसकी कीमत वसूल करने का हकदार होगा। सबक न्यूज़ के मुताबिक तजारती ज़वाबित के तहत नई गाड़ी खरीदने पर वारंटी के बारे में सारिफ को चाहिए कि वो अपने हकूक़ से आगाह रहें ताकि नुकसान से बच सकें। तर्जुमान वज़ारत तिजारत का कहना था कि सार्फिन के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वज़ारत ने ज़वाबित मुकर्रर किए हैं। 3 हालतों में गाड़ी फ़रोख्त करने वालों के लिए लाजमी होगा कि वो कस्टमर को मुतबादिल गाड़ी या हर्जाना अदा करें। उन्होंने इन 3 हालतों की वजाहत की है कि जिसके तहत नई गाड़ी क्लेम की जा सकती है, जिनमें सबसे पहली शर्त यह है कि खरीदी की गाड़ी की वारंटी की मुद्दत ख़त्म ना हुई हो। अगर कार डीलर की जानब से 14 दिन तक मतलूबा स्पेयर पार्ट्स फराहम करने में नाकामी होती है। तीसरी और अहम शर्त यह है कि अगर डीलर मुकर्रर मुद्दत के दौरान गाड़ी की मेंटेनेंस मुकम्मल करने में नाकाम रहता है। मज़कूरा तीनों सूरतों में कस्टमर का हक है कि वो वज़ारत तिजारत में क्लेम दाखिल करे, जिस पर या तो नई गाड़ी दिलवाई जाएगी या गाड़ी की मुकम्मल कीमत के अलावा तखीर पर हर दिन के हिसाब से 400 रियाल अदा करवाए जाएंगे। सऊदी अरब अपने ज़खायर का हर औंस, हर ग्राम और हर ज़र्रा इस्तेमाल करेगा। वज़ीर तवानाई शहज़ाद अब्दुल अज़ीज़ बिन सलमान ने कहा, तवानाई की सलामती और उसके माकूल अखराजात और उसकी पायदारी चैलेंजेस से निपटने के लिए फौरी, इज्तमाई और जामे कोशिशों पर मुनहसर है। सबक वेबसाइट के मुताबिक कानूनी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा, सऊदी अरब अपने ज़खायर से हर औंस, हर ग्राम, हर ज़र्रा और हर इलेक्ट्रॉन निकालने और इस्तेमाल करने के लिए पुरअज़म है। उन्होंने कहा कि मेरा ये मुकदमा है कि मैं इसका दिफा करने वाला हूँ, मैं इस पर यकीन रखता हूँ और मैं ही इसका वकील हूँ। सऊदी वज़ारत टूरिज़्म के छापे 7,521 खिलाफवर्जियाँ रिकॉर्ड। सऊदी अरब की वज़ारत टूरिज़्म ने 2024 की इसी छमाही में किए जाने वाले तफ्तीशी दौरों के नताइज जारी कर दिए हैं, जिसके तहत मुमलिकत भर में सियाहती सहूलियात और सरगर्मियों के मकामात पर 9,655 मुआयने किए गए। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक इन दौरों में जांच पड़ताल के दौरान 7,521 मुख्तलिफ खिलाफवर्जियाँ सामने आई हैं, जबकि 11,494 शिकायत का मौका पर ही अदाला किया गया। तफ्तीशी दौरों में नजर आने वाली आम खिलाफवर्जियों में बगैर लाइसेंस काम करना, सफाई के नाक़िस सूरत हाल, लाइसेंसिंग की शराइत पूरी ना करना और सहूलियात मुहैया करने वाले कारकुनों की अदम दस्तियाबी शामिल है। सऊदी वज़ारत सियाहत की जानब से इस अरसे में तनाज़ सबसे ज़्यादा 3,600 से ज़्यादा छापे मक्का मुकर्रमा में मारे गए। रियाद में 1,350 से ज़ायद मकामात पर सियाहती जांच पड़ताल की गई। मदीना मुनव्वरा में 1100 से ज़्यादा और मशर के रीजन में 1,070 से ज़ायद मुआयने हुए। सऊदी अरब के दीगर इलाकों में भी 2,500 से ज़्यादा कार्रवाइयाँ अमल में लाई गई हैं। सऊदी अरब में सियाहत के शोबे में मुस्बत इक़दामात के सिलसिले में की जाने वाली जो ये कार्रवाइयाँ हैं, वो हिफ़्ज़ान सेहत से मुतल्लिक़ पाबंदियों पर अमल करने और कवायद ज़वाबित की जो तामील है वो करवाने के लिए और स्टैंडर्ड को बेहतर बनाने के लिए जो ज़ायरीन को दी जाने वाली सहूलियात हैं उसको फ़रोग़ देने के लिए की जाती हैं।
سعودی عرب کی شمالی حدود میں لیونڈر کے ماحولیاتی فوائد۔ سعودی عرب کی شمالی حدود کا تقریباً 1,04,000 مربع کلومیٹر پر محیط علاقہ خوشبودار موسمی اور سالانہ جو پودے ہیں ان کی جو حیاتیاتی نمائش ہے نشو و نما اس میں اہم کردار جو ہے وہ ادا کرتا ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے خوشبودار پودوں میں جو لیونڈر ہے وہ سب سے نمایاں ہے۔ اور سعودی عرب کی سرکاری نیوز ایجنسی جو واس ہے اس کے مطابق جو ہے یہ پودے پائیدار ترقی میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، جن میں صحرا بڑھنے سے روکنا، سبزہ زاروں کو بڑھانا، زمین کو مستحکم کرنا اور سیاحت کے ماحول کو فروغ دینا شامل ہے۔ لیونڈر اپنی خوشبودار مہک اور گہرے جامنی رنگ کی وجہ سے سعودی عرب میں اہمیت کا حامل ہے اور صحرائی نفود کے کنارے پر دیکھا جاتا ہے اور علاقے کے طول و عرض میں پھیلا نظر آتا ہے۔ لیونڈر کی افزائش خطے کی ماحولیاتی اہمیت کے حوالے سے خوشبودار پودوں کی نشو و نما بڑھانے کی صلاحیت کو اجاگر کرتی ہے۔ شمالی حدود کے علاقے میں امن ماحولیاتی ایسوسی ایشن کے سربراہ ناصر المجلد نے بتایا کہ یہاں پائی جانے والی لیونڈر کی یہ خاص قسم ہے۔ انہوں نے مزید کہا یہاں پائے جانے والے لیونڈر کی قسم زمین میں جو اگی جڑی بوٹی کی طرز کی ہے اور یہ شاخدار تنوں پر مشتمل ہوتی ہے۔ جدہ بلدیہ کی کارروائی، غیر قانونی کچن کو سیل کر دیا گیا۔ بلدیہ جدہ کی تفتیشی ٹیموں نے غیر معیاری طریقے سے بیکری کا سامان بنانے والا کارخانہ سیل کر کے 1200 کلو گرام خام مال طلب کر دیا۔ سبق نیوز کے مطابق بلدیہ جدہ کی تفتیشی ٹیموں نے مشرفہ کے رہائشی علاقے میں غیر قانونی طور پر قائم کی گئی اشیاء خوردونوش تیار کرنے والے کارخانے کو سیل کر دیا۔ کارخانے میں حفظان صحت کے اصولوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے انتہائی غیر معیاری طریقے سے بیکری کا سامان اور کھانے کی دیگر اشیاء تیار کر کے انہیں مارکیٹ کیا جاتا تھا۔ بلدیہ کی تفتیشی ٹیم کے ذمہ دار کا کہنا تھا کہ رہائشی عمارت کے 2 فلیٹوں میں قائم کیے گئے غیر قانونی کارخانے سے 400 کلو گرام چینی اور 800 کلو گرام غذائی مواد جو کہ انتہائی غیر محفوظ طریقے سے اسٹور کیا گیا تھا ضبط کر کے طلب کر دیا گیا۔ بلدیہ کا کہنا تھا کھانے پینے کی چیزوں کی تیاری کے حوالے سے مقررہ حفظان صحت کے ضوابط پر عمل کرنا ضروری ہے۔ ہوٹلز یا کچن جہاں کھانے پینے کی چیزیں تیار کی جاتی ہیں اس کو مکمل طور پر صاف ہونا چاہیے۔ مقررہ ضوابط مکمل کرنے پر بلدیہ کی جانب سے لائسنس جاری کیا جاتا ہے۔ بلدیہ کی ٹیمیں باقاعدگی سے اشیاء خوردونوش جو ہیں اس کو جو ہے چیک کرتی ہیں، ان کے کارخانوں کا دورہ کرتی ہیں تاکہ خلاف ورزی کرنے والوں کا سدباب کیا جا سکے۔ ریاض میں عسکری یونیفارمز فروخت کرنے والی 2 دکانیں سیل کر دی گئیں۔ ریاض میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی ٹیموں نے غیر قانونی طریقے سے عسکری یونیفارم تیار کرنے اور فروخت کرنے پر 2 دکانوں کو سیل کر دیا۔ ایس پی کے مطابق امن عامہ کی مخصوص ٹیموں نے عسکری استعمال کی اشیاء فروخت کرنے والی مارکیٹ کا دورہ کیا، جہاں 2 دکانوں پر غیر قانونی طریقے سے مختلف عسکری اداروں کے یونیفارم اور عہدوں کے جو نشان ہیں وہ جو ہے اس کی علامتیں فروخت کی جا رہی تھیں۔ تفتیشی ٹیموں نے ضوابط کی خلاف ورزی کرنے پر دونوں دکانوں کو سیل کر کے وہاں موجود یونیفارم اور دیگر اشیاء ضبط کر لیں۔ واضح رہے کہ عسکری اداروں کے یونیفارم اور دیگر اشیاء تیار اور فروخت کرنے کے لیے باقاعدہ ادارہ امن عامہ سے لائسنس حاصل کرنا ضروری ہوتا ہے۔ لائسنس کے لیے مقررہ ضوابط کے تحت ہی یونیفارمز کی تیاری اور فروخت کی اجازت ہوتی ہے۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے عہدے جو ہیں ان کی نشاندہی کرنے والی علامات کے بارے میں مکمل ریکارڈ رکھنا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ دیگر ضوابط پر بھی عمل کرنا ضروری ہوتا ہے۔ 5 سال سے کم عمر بچوں کو ویکسین لگانا انہیں موسمی انفلوئنزا کی پیچیدگیوں سے بچاتا ہے۔ وزارت صحت نے تصدیق کی ہے کہ 5 سال سے کم عمر کے بچوں کو ان کے گروپوں میں سے ایک سمجھا جاتا ہے جن کو موسمی انفلوئنزا کی پیچیدگیوں کا سب سے زیادہ خطرہ ہوتا ہے۔ وزارت نے وضاحت کی ہے کہ انہیں سنگین پیچیدگیوں سے بچانے کا بہترین حل ویکسینیشن ہے، جو انفیکشن کے خطرے کو کم کرنے اور وائرس کے خلاف ان کی قوت مدافعت بڑھانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ وزارت نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر لیو ہیلتھی اکاؤنٹ کے ذریعے بتایا کہ دائمی حالات والے یا 2 سال سے کم عمر کے بچوں کو بگڑتی ہوئی پیچیدگیوں کے زیادہ خطرے کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جن میں نمونیا، انسفیلائٹس اور سانس کے مسائل شامل ہیں۔ وزارت صحت نے والدین پر زور دیا کہ وہ اپنے بچوں کو موسمی انفلوئنزا کے خلاف فوری طور پر قریبی ہیلتھ سینٹر میں ویکسین لگائیں۔ بچوں کی صحت کی حفاظت اور ان کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے روک تھام کی اہمیت پر بھی زور دیا گیا۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج پیسے بھیجنے کے لیے ریال ریٹ کی۔ پاکستان کی بات کرتے ہیں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے اور 42 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے اور 27 پیسے، تحویلہ راجی 73 روپے اور 32 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے اور 65 پیسے، منی گرام 73 روپے اور 28 پیسے، انجاز بینک 73 روپے اور 30 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے اور 65 پیسے، ایس ٹی سی پے 22 روپے اور 54 پیسے، تحویلہ راجی 22 روپے اور 56 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے اور 70 پیسے، منی گرام 22 روپے 48 پیسے، انجاز بینک 22 روپے اور 46 پیسے دے رہا ہے۔
یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔